गुनाह किए तरह तरह के, दिल स्याह हुए, बेशुमार ऐब किए, अल्लाह अकबर, और अल्लाह के हुक्मों की बेवकूफ़ी की, फिक्र आखिरत ना किया, और दुनिया पीछे आखिरत को भूले, दुनिया पीछे दीन गवाया, हाई दुनिया खोटी। उन्हें दुनिया की परवाह की, दीन की परवाह ना की। हर वो चीज़ दुनिया जो रब से गाफिल करे, वरना ये दुनिया तो आखिर खेती है। अल्लाह। और नसीहत करने वालों से भागे, नेक लोगों को ज़्यादा से गुरेज किया, बल्कि उन पे बुतान लगाए और उनको बनावटी कहा, और अहले कनात की कदर न की, हसद अपने दिल में छुपाए रखा। अल्लाह। जो कि ज़माने भी मौजूद हैं, बज़ाहिर साथ लेकिन दिल से साथ नहीं है। उसने जफियाँ बांधे दिल में खोट। ये मौला रूम की अपने ज़माने की बात कर रहे हैं, साथ में ये भी कहते हैं इस ज़माने में भी हैं। आगे ये फरमाया कि अहलुल्लाह अगर तुम्हारा हदिया कबूल कर ले तो कहते गदागर है, मांगत है, बेकारी है। हदीस मुबारक है, नस्ल का फरमान, सालम अब्दुल्ला राजी के बेटे हैं, अब्दुल्ला उमर फ़ारूक के, उमर बिन खत्ताब, सालम बिन अब्दुल्ला, अब्दुल्ला बिन उमर बिन खत्ताब रसूल पाक रवायत करते नबी सल्लम से कि रसूल पाक सल्लम कुछ इनायत करते उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला को। वो कहते हैं अल्लाह के रसूल उसको ता करो जो मुझसे ज़्यादा मुस्तहिक़ है। अल्लाह। हुज़ूर फरमाया उमर इसको कबूल करो, अपने इस्तेमाल में लाओ। आपको ज़रूरत नहीं, आप नहीं, नीचे बैठ, आप ज़रूरत नहीं तो किसी और को दे दो, इनकार ना करो। अल्लाह की ज़ात सिर्फ गनी है, बाकी सब लोग अल्लाह के मुताज हैं। समझ आ रही बात की? वो अनायत होती है अल्लाह की, वो आपकी तरफ से कबूल कर लें तो कहते गदागर है, इतने कम ज़रफ़ हैं, दे के भी ये बातें करते, मतलब इसका दिल से मोहब्बत नहीं। अल्लाह। अब कबूल ना करें तो कहते जी ऐसे मिलावटी मगरूरी कर रहा है। अगर मिलते हैं खुश अखलाकी से तो कहते जनाब ये माल कमाने वास्ते ये चापलूसी कर रहा है। ना मिले तो कहते हैं बड़ा मगरूर है, खुद पसंद है। ना मिले यानी पूरे वसूख से मिले, जैसे जिसको जो हक पाओ उस पर रखें वहां पे। अल्लाह। इंसान जो है ना उनसे पैदा किया गया है, आपके दिल में उनस है ना तो उनस होगा। ये रोनी तो फिर और बड़ी बात है। अल्लाह। अगर कोई इससे बात सलूकी करे तो अमल करे तो कहना बड़ा कमजोर है। अगर वो कोई गैरत का मुजाहरा करे दीन के लिए, बात पुरुष पड़े कि ऐसा क्यों किया, तो कहना जनाब बड़ा बदमिजाज है। उस्ताद मोहतरम के बारे में, उस्ताद के मुझसे बारे में ऐसी ऐसी बातें करते। अल्लाह। और फिर तुमसे पूछा जा सकती कि फिर मुनाफिकों तो उधर उधर करते हो, 100 बहाने, हक बात नहीं करनी, बहाने बहाने खोरी से तो आदमी नहीं काम चलते ना। अल्लाह। आगे कहते जनाब मेरा बीवी बच्चों खर्चा से परेशान हूं मैं तो, अभी सारी बातें बताई ना पहले। हाँ तो जी हमारी दुआ कर दें जरा, मान ली कि मैं अल्लाह का वली बन जाऊँ, ये कर दो जरा, दुआ कर दें अली का वली बन जाऊं मैं, ये मैं सारी बातें दुआ रहा हूं। अल्लाह। कहते बीवी बच्चों के लिए रुज़्क़ कमाने के लिए मेरे पास टाइम नहीं है, बड़ा मसरूफ हूं। अल्लाह। आगे मौलाना भी आ गए ना जोश में, आ गए जज्बे में, कहते अरे गुमराहों में शामिल होने वाले कैसा लाल, मैं तो सिर्फ तेरे खून को लाल समझता हूं कि ऐसे मकार का सार उड़ा देना चाहिए। मकारी की बातें करता है, हक के खिलाफ बात करता है, फिर अल्लाह के पास करता है जो दिल के जसूस होते हैं। अल्लाह। गज़ब की बात यह कि खुदा के बगैर रह सकता है, रोज़ी बगैर नहीं रह सकता। अल्लाह। खुदा के बगैर तो सब्र किए बैठा है दुनिया पीछे, तुझे ये नहीं फिक्र कि मैं खुदा को राजी कर लूं, दुनिया साथ जाएगी।
یہ بیعت کیوں ہوتے ہیں ہم لوگ کہ میری رسائی اللہ تک ہو جائے، اور مقصد تو نہیں ہونا چاہیے نا، یہ درمیانی منزل ہے نا، فلاں فی شیخ فلاں فی رسول فلاں فی اللہ، یہ منزل ہے نا ساری، اصل مقصود تو اللہ تک پہنچائی ہے نا، اللہ تک رسائی، اللہ مجھ سے راضی ہو جائے، مقصد بیعت کا یہی ہے نا۔ اللہ دل کا کام ہے غور و فکر کرے، دل میں غور و فکر کی عادت ڈالو نا۔ اللہ ارے تجھ کو جو بیوی بچوں کے بغیر صبر نہیں آتا تو زندہ حقیقی اور صاحب احسانات کے بغیر کیوں کا صبر آتا ہے؟ اس کے احسانات تو گنو، اس کے بعد صبر آ گیا ہے تو بیوی بچوں کے صبر نہیں آتا۔ بیوی بچوں قرآن کہتا ہے آپ کے دشمن جو آپ کو دین سے روکیں، آپ کا مال، آپ کی اولاد، آپ کی بیوی، آپ کے بچے آپ کے دشمن جو دین سے روکتے ہوں۔ اللہ اور پھر یہ کہتا ہے اللہ، یہ دوسرا نقطہ، پہلا ختم ہوا، اب دوسرا سبق۔ ارے تو جو کہتا ہے خدا تجھے یوں ہی بخش دے، تو اس کو ایک شیطان کا فریب سمجھ، اتنے برے برتوت کرتا ہے تو، سارے جو گنے وہ سے زیادہ کرتا ہے، بلکہ اوپر سے کہتا ہے خدا تجھے یوں ہی بخش دے گا، تو اس کو شیطان کا فریب سمجھ، جس نے تجھے بجاوری اعمال سے غافل کرنے کے لیے لٹی سلٹی باتیں سمجھا دی۔ یہاں سے بہت سے اس چیز میں مبتلا لوگ، بہت زیادہ لوگ، سمجھ آئیے، یعنی عمل کرنا کوئی نہیں، تو پھر عمل نتیجہ کیا نکلنا ہے؟ اللہ مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ اس شعر میں عوام مسلمین کے ایک نہایت غلط خیال کی اصلاح فرما دیے۔ اکثر لوگوں کو جب کہا جاتا ہے کہ میاں نماز پڑھا کر، روزے رکھا کرو، یا بعض نمازی روزہ داروں کو بدعات بنیاد سے اور جلا رسومات سے منع کیا جاتا ہے، اللہ تو کیا کرتے ہیں، اجی خدا بند بڑا کریم ہے جناب، اتنا ہمیں نہ ڈراؤ، اتنی باتیں ہمیں نہ سمجھاؤ مولانا صاحب، اللہ وہ اپنے گناہ گار بندوں کو اپنے رحم و کرم سے، اپنے حبیب پاک کے تصدق سے بخش دے گا، تو اتنی باتیں نہ ہمیں سمجھاؤ، مگر یہ کہتے ہیں، میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا، میں تو صرف یہ پڑھ کو سنا رہا ہوں جو، اور ایسا ہو بھی رہا ہے۔ وہ جی بڑا نقطہ نواز ہے اللہ، کسی ذرا سے عمل پر بیڑا پار کر دے گا۔ اس قسم کے خیالات کو ایک رجائے محمود اپنے پروردگار کے ساتھ انہیں زان سمجھا جاتا ہے، مگر در حقیقت یہ ایک اوائل شیطان ہے اور فریب نفس ہے۔ ایک مرید تھا، وہ کہیں بیعت ہوا تو وہاں سے پھر آگے چلا گیا دوسرے کے پاس، اس نے کہا حضرت میں نے بیعت، انہوں نے کہا میں نے تو بیعت نہیں کرنا۔ اب تو ظاہر کرتا نا گھیر گھور کے ادھر آؤ، ہمیں سمجھ نہیں نا، ہاں یہ ذمہ داری کتنی ہے۔ اللہ ان کا حضرت مجھے بیعت کر لو، میں بڑے شوق سے آیا ہوں، انہوں نے کہا تو پہلے بھی کہیں رہا ہے، ادھر امید غالب ہے، خوف ادھر ہے نہیں، تو ادھر وہ باتیں سنتا ہے جہاں امید کا غلبہ ہے، ادھر خوف کی باتیں نہیں، تجھے سمجھ نہیں آنی، تو بعد میں یاری ٹوٹ جانی تو میں تو بیعت نہیں کرتا، یاری تو یہ توڑنے پہ۔ انہوں نے اس وجہ سے کہ وجہ بھی پیچھے یہ ہے میرے بیٹا، سمجھدارو، حضور کا فرمان ہے کہ ایمان کے لیے رجا اور خوف، امید اور خوف دونوں پر برابر ہوں۔ یہاں پہ انسان رجائے محمود میں رہتا ہے، عمل کرنا نہیں چاہتا، اصل میں وہ خود سست ہے، غفلت ہے، جان یعنی جان کا دشمن ہے، عمل کے بغیر یعنی جنت میں جانا چاہتا ہے۔